वालेकुम गाइस, कैसे आप? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। मैं खैर खैरियत से हूँ। अल्लाह से दुआ है कि आप भी खैर खैरियत से खुश होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। कल परसों मैंने एक रेसिपी जो है अपलोड की थी, तो वो रेसिपी अच्छी नहीं थी। तो आज स्कूल से आई और आकर यकीन करें थकन की वजह से इतना वो बुरा हाल हो रहा था कि आते साथ ही मैं सो गई। मोहम्मद भी कब उठ के गया मुझे पता नहीं चला। और अभी टाइम जो हो रहा है वो हो रहा है 6 बज रहा है। अभी मेरी आँख खुली, मैं फटाफट मैं खाना बनाना था। तो आज जो रेसिपी थी, आज जो मैं बनाने वाली हूँ फ़िश है। तो आज मैं लेकर आई हूँ फ़िश। तो पहले बड़ी मुझे वो हो रही थी सुस्ती कि अब क्या मैं वीडियो बनाऊँ और कहाँ अब जो है वीडियो बनाऊँ। फिर फटाफट बना लेती हूँ, ऐसे ही बना लेती हूँ। तो दिल में आया कि पहले की जो केक की रेसिपी भी है, और रशीद को भी केक की रेसिपी जो मेरी इंसर्ट रशीद ने की, वो तो जब तक मैं दोबारा नहीं बना लूँगी, सही वाला नहीं बना लूँगी, मुझे सुकून नहीं आएगा। तो वो तो केक की रेसिपी तो अगेन मैं बनाऊंगी। ये तो मैंने सोच लिया कि दोबारा बनाऊंगा, क्योंकि कमियां वो दूर करूँगी, जो गलती हो गई और सुधारूँगी। और गलती को सुधारना ही अक्लमंदी है। तो आज फिर बात करूँ फ़िश की। तो आज आते हुए जो है मैं फ़िश लेकर आई हूँ, और अभी मैंने फ़िश को नमक लगा दिया। तो अभी मैं थोड़ी देर में फ़िश बनाने वाली हूँ। तो पहले मैंने चाय बनाई है, मैंने बोला चलो थोड़ा सा अपने आप को फ्रेश करूँ, चाय वगैरह पीऊँ। फिर इसके बाद जो है फ़िश की रेसिपी है, फिर वो जो है वो आपसे शेयर करने वाली हूँ। बहुत सुस्ती हो रही थी। आपको लगता है कि ऐसे ही बन जाते और ऐसे ही अपलोड होता है? अरे बाबा, ये मेहनत का काम है, टाइम देना पड़ता है, तवज्जो से करना पड़ता है, फिर उसके बाद एडिटिंग, फिर अपलोड करना, बहुत सारे मराइल है। लेकिन आप लोग को तो ऐसा लगता है कि बस ये है कि भैया आपके लाइक करने से मुझे पैसे वैसे नहीं मिलते, और आपके देखने से मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा है, बाखुदा कुछ भी नहीं मिल रहा है। ये तो एक आपकी मोहब्बत है, आप देखते हैं, लाइक करते, कमेंट करते, बस ये एक खुशी महसूस होती है मुझे। खुशी महसूस होती है कि हाँ भाई आप लोगों की मोहब्बत मिल रही है, इतनी मेहनत करते कोई रिस्पांस मिलता है। चले, ये तो आपकी मोहब्बत है। खैर मैं फटाफट चाय पी लूँ। चाय के बाद जो है टाइम कम है, टाइम 6 बज रहे हैं और मुझे करनी है तैयारी। तो आज भी आपको मेरे साथ रहना है। मेरी फ़िश की रेसिपी आपने देखनी और बतानी। फ़िश की रेसिपी, फ़िश मैं अच्छी बनाती हूँ, ऐसी नहीं है। वो केक तो मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया था तो थोड़ा सा मसला था, लेकिन फ़िश मैं अच्छी बनाती हूँ। तो उसकी रेसिपी मेरे साथ रहेगा, मैं आपसे शेयर करती हूँ। बनाए ना बनाए आपकी मर्ज़ी, देखे ज़रूर, ठीक है? वेट। तो गाइस, ये है फ़िश जो मैं अच्छी तरह नमक के साथ धो कर ले आई हूँ। और ये मैंने जो है बेसन रखा है, और सबसे पहले जो ये है ये ज़ीरा है, और ये जो है साबुत धनिया। पहले सबसे पहले जो है ये मैंने भून के रख लिया। अब इसके अंदर जो है ये भून के रख लिया है, और इसमें ये जो है हरी मिर्च है। ये हरी मिर्च जो है मैं इसलिए डाल रही हूँ, वैसे तो इसमें कुटी भी डलती है, ये इसलिए डाल रही हूँ कि रशीद को जो है लाल मिर्च थोड़ी सी आजकल परहेज़ चल रहा है, अवॉइड है, तो मैं हरी मिर्च का इस्तेमाल आजकल ज़्यादा कर। चलो फिर आगे चलते हैं। इसकी मैंने जार में डाल दिया। अब मैं पहले इससे जो है ग्राइंड करके लेकर आती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो गाइस, ये अब देखिए मैंने इसे पीस लिया है। अब जो मैंने ऑलरेडी जो है ये भून के रख लिया है, ये मैं इसमें डाल दूँगी, और इसमें ये पूरा मटेरियल ये मैंने इसमें डाल दिया। गाइस, मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले तो मैं डालूँगी नमक, और ये जो कुटी हुई मिर्च है ये बिल्कुल थोड़ी सी, क्योंकि मैंने ऑलरेडी जो है हरी मिर्च डाल दी। ये जस्ट जायके के लिए, क्योंकि कुटी हुई मिर्च का एक अपना फ्लेवर होता है। ये थोड़ी सी बस मैंने डाली, थोड़ी
اور اس کے علاوہ یہ تھوڑی سی ہلدی ڈالیں گے، جو اور یہ جو ہے تھوڑا سا گرم مسالہ، تھوڑا سا گرم مسالہ، اور یہ جو ہے پسی ہوئی کالی مرچ. بس اب میں پہلے اسے جو ہے پانی ڈال کے اس کی جو ہے مکسچر بناتی ہوں. یہ ہے کسور کی میتھی، تو یہ جو ہے اس کا فلیور جو ہے بہت اچھا لگتا ہے فش میں. یہ کسور کی میتھی بھی میں نے اس میں ڈال دی، اور یہ جو ہے 2 لیمن ہے جو میں نے یہاں پہ رکھے ہیں، تو یہ میں اس میں ڈالتی ہوں. گائز یہ میرا پیسٹ ہو گیا تیار، اور جیسا میں چاہ رہی تھی سیم ویسا ہو گیا. یہ 1 لیمو میں نے ڈال دیا اور 2 تھے، 1 میں نے سائڈ میں رکھ دیا. ویسے گائز آپ اس میں املی کا پانی بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن آج کل رشید کو کھانسی ہو رہی ہے تو تھوڑا سا میں نے اوائڈ کیا. چلیں آگے چلتے ہیں. یہ آ گئی فش. اب آگے ہمیں کیا کرنا ہے میں آپ کو بتاتی ہوں. گائز یہ میں نے فش، اب ہم اسے کوٹ کریں گے. تو گائز یہ جو فش ہے یہ سب میں نے میرینیٹ کر لی ہے، اور سب اس میں اچھی طریقے سے. اور یہ جو 1 لیمو جو بچا تھا یہ میں نے اس لیمو ڈال دیا. اور اب میں یہ فریج میں رکھتی ہوں تاکہ یہ پانی نہ چھوڑے. تو گائس فش تو رکھ دی فریج میں، اور یہ جب تک میرینیٹ ہو رہی ہے اس میں تھوڑا سا یہ ہے کہ 1-1.5 گھنٹہ یہ رہے گا. جب تک میں روٹی پکا لیتی ہوں. محمد کے بھی آنے کا ٹائم ہے. ویسے بھی میں نے دیر سے کیا، مجھے آتے ساتھ ہی میرینیٹ کر دینے چاہیے تھے، لیکن جو مسالے تھے جو میں اپنے مائنڈ سے تیار کرتی ہوں، تو اور اس کا جو کلر ہے ویسے تو اس میں جو ہے لال مسالہ زیادہ یوز ہوتا ہے، یعنی کہ لال مرچ اور کٹی ہوئی مرچ ہے. لیکن میں نے گرین کا استعمال اس لیے کیا کیونکہ رشید کی وجہ سے کہ انہیں لال مرچ جو ہے منع ہے، تو میں نے اس وجہ سے جو ہے گرین مرچ کا استعمال کیا. ویسے آپ بھی یہ کریں، اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ لال مرچ تھوڑی سی جو ہے معدے کے لیے اور دل وغیرہ کے لیے جو ہے مضر ہے. تو میں آج کل اپنے کھانوں میں جو ہے گرین مرچ کا استعمال زیادہ کرتی ہوں. تو اس میں بھی میں نے جو ہے پہلے میں یہ گرین مرچ نہیں ڈالتی تھی، کٹی ہوئی مرچ اور لال مرچ ڈالتی تھی، لیکن اب میں نے گرین مرچ کا استعمال جو پہلی مرتبہ کیا. اب دیکھو ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ کیسا ٹیسٹ آتا ہے. آئی ہوپ اچھا ہی آئے گا، کیونکہ گرین کا جو ہے ایک اپنا ہری مرچ کا ذائقہ ہوتا ہے. چلے خیر ابھی تھوڑا سا کام ہے، تو یہ میں نے میرینیٹ کر دیا، اب فریج میں رکھ دیا. آدھے گھنٹے میں وہ جو ہے اس میں ذائقہ آئے گا. جب تک میں اپنے اور کام نپٹا لیتی ہوں، اور موبائل کی چارجنگ بھی ختم ہو رہی ہے، مجھے چارج کرنا چاہیے. کالی مرچ اور زیرے کا رائتا بھی تیار ہو گیا، جو کہ ہمیں فش کے ساتھ اچھا لگتا ہے. تو یہ میں نے بنا لیا. تو اس روٹیاں بھی ہو گئی تیار. تو
تو گائس رکھتی ہوں چولہے پر، اس میں ڈالتی ہوں آئل۔ آئل جو ہے آئل بس ہمیں کم ہی ڈالنا ہے، کیونکہ ہمیں یہ ڈیپ فرائی نہیں کرنا، بس ہلکا ہلکا فرائی کرنا ہے۔ اب فش نکالتے ہیں، یہ نکال، یہ میں نے فش لے کے چلتے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ میں فش لے آئی، یہ میں نے فش آئل ہو گیا، مجھے آئل جو ہے تیز گرم چاہیے۔ پانی کا چھٹا آ گیا تھا، اب ہم ڈالتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سے پہلے ہمیں تیز فلیم پہ تھا، اب میں اسے لو کر دی، اور اس سے اب میں کچھ بھی نہیں کروں گی، اسے ایسے ہی چھوڑ دیں گی۔ اور جو ہے اس کی جو ہے میں اور تھوڑی دیر بعد جو ہے اس کھولوں گی، اس میں بالکل شروع کر دی میں نے۔ گیس اذان ہو رہی ہے اور اس میں جو ہے اور میں نے فلیم کم کر دی، اذان ہو رہی ہے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے میں چھوڑ دوں گی، اور چونکہ اذان ہو رہی ہے، عشاء کے اندازہ ہو گیا کہ 8:30 کا ٹائم ہو رہا ہے، محمد آنے والا ہے، اور اگر میں اسے زیادہ گھماتی تو ٹوٹ جاتی، تو پہلے میں نے اسے کور کر دیا۔ پسینہ بہت آ رہا ہے، بہت پسینہ آ رہا ہے۔ چلے 2-4 منٹ چھوڑ دیتی ہوں، پھر اس کے بعد جاتی ہوں۔ چلے دیکھتے ہیں۔ اچھی سے پکڑتی اور اس کی کوٹنگ بھی نہیں اتری، بس تھوڑا سا یہ موٹا پیس ایک دم سینٹر میں جائے گا۔ تب اسے میں 10 منٹ کے لیے پھر کور کر دیتی ہوں۔ رشید کا تو محمد آ چکا ہے، فش بھی ریڈی ہو گئی ہے، اب لگاتے ہیں اور دیکھتے ہیں، محمد سے پوچھتے ہیں اسے کیسی لگی۔ چلو فش لگاتی ہوں میں۔ ریڈی ہے، فش ریڈی ہے، اس کے ساتھ یہ رائتا ہے، اور یہ گرین چٹنی ہے، اور یہ جو ہے کیچپ ہے۔ محمد جو مرضی جس کے ساتھ کھائیں، ہم تو بھائی رائتا ہو گئے تو اب یہ محمد کھائے گا، اور محمد سے پوچھتے ہیں کہ کیسی ہے۔ اچھی بنی ہوئی ہے، اچھی بنی ہوئی ہے، چلو کامیاب ہو گئی آج۔ تو گائس محمد تو کھا کر چلا گیا، اور میں نے بھی ساری فش بنا لی اور اسے اوون میں سیو کر دی ہے۔ اب رشید آئیں گے، ان کے محمد کو تو بہت پسند آئی، وہ تو ماشاءاللہ پیٹ بھر کے کھا کے گیا، اور چھوٹا سا پیس میں نے بھی کھا لیا۔ اور اب جو ہے رشید آئیں گے، بس ان کا رہ گیا۔ اب رشید کا ویٹ کر رہی ہوں، تھوڑی دیر میں آنے والے ہیں، ان کا کھانا لگاؤں گی، پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کرے آج ان کا موڈ صحیح ہو، تو اگر موڈ صحیح ہوگا تو ویڈیو بناؤں گی، نہیں ہوگا تو نہیں بناؤں گی۔ ویسے محمد نے تعریف کر دی نا، ورنہ میں خود کھا کر آپ کو تعریف کر کے بتا دوں گی کہ کیسے ہے۔ ٹھیک ہے، اب ویٹ کرتے ہیں رشید کا۔
अल्लाह करे आज मूड अच्छा हो। तो गाइस रशीद भी आ गए और खाना खाने। पूछते हैं रशीद को आज फ़िश कैसी लगी जो मैंने नए तरीके से बनाई है। पहले पूछते हैं रशीद कैसी है फ़िश, जायका कैसा है? आज मैंने इसमें लाल मसाला नहीं डाला, हरा मसाला डाला, ग्रीन मिर्च के डाला, ज़रा से कुटी हुई मिर्च डाली है। तो रशीद तो खाते ही जो है दही के शदाई दही के साथ खाते हैं, मोहम्मद केचप के साथ खाते हैं, और मैं भी अभी थोड़े से खा के आपको चख के बताती हूँ कैसा है। तो गाइस मैंने फ़िश डाल ली है, फ़िश ज़बरदस्त फ्राई हुई है, मैं डबल रोटी के साथ खा रही हूँ। इसके साथ मैंने डाली है दही और ग्रीन चटनी, और बहुत ज़बरदस्त क्रिस्पी जो है फ्राई हुए हैं। खाकर आपको पहले जाएगा ज़बरदस्त जाएगा, बहुत अच्छा है। मसाला भी बिल्कुल सही है ना बहुत ज़्यादा तेज़ ना हल्का। हालांकि मुझसे इतना अच्छा बनता नहीं है फ़िश में, मैं इतनी अच्छी नहीं हूँ, एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन आज कुदरती बात है बहुत अच्छी बन गई। चलो पहले मैं खा लूँ, फिर मैं आपसे थोड़ा बात करती हूँ। हाँ तो गाइस टाइम हो गया है 11:30 और रशीद ने भी खाना खा लिया, मैंने भी खा लिया। बड़ा मज़े का था, रशीद बड़े खुश हुए, उन्हें अच्छा लगा क्योंकि लाइट भी था, मैंने डीप फ्राई भी नहीं किया था और ग्रीन मसाले में बनाया था, तो उन्होंने ईज़ी होके खा लिया। क्योंकि मैंने आपको बताया था ना लाल मसाले का, तो उन्हें मना ही था। खैर खाना अच्छा बना और रशीद ने भी खाया, मोहम्मद को भी पसंद आया। खैर आज की जो मैंने वीडियो बनाई बड़ी मुश्किल से, आज थकावट बहुत ज़्यादा थी, मुझे बहुत ज़्यादा थकावट हुई, दिल नहीं चाह रहा था कि मैं वीडियो बनाऊँ, लेकिन मैंने आप लोगों की मोहब्बत में बनाई। तो प्लीज़ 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 मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और प्रमोशन दिलवाएं मुझे। खैर ये तो आपकी मोहब्बत है कि आप अब क्या करते हैं, मैं तो आप लोगों से सिर्फ उम्मीद ही कर सकती हूँ, रिक्वेस्ट कर सकती हूँ। बाकी ये है कि ये मत समझे कि नोटों की बारिश हो रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस ये मोहब्बत है कि एक मैं वीडियो बनाती हूँ, मेहनत करती हूँ, शेयर करती हूँ आपसे, और उम्मीद करती हूँ कि आप भी जो है लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और जब अल्लाह ने कामयाबी देनी होगी, मेरी इस बात पर मेरा मुकम्मल जो है अकीदा है कि जब अल्लाह ने कामयाबी देनी होती है तो फिर किसी की मोहताजी नहीं होती। तो खैर काफ़ी टाइम हो रहा है, हाँ मैंने सारा समेट लिया, फ़िश भी फिनिश हो गई। बस 2 पीस रखे मोहम्मद, चूँकि नाइट जॉब करता है, वो 3-4 बजे आएगा, वो खा के सोता है, फिर वो दूसरे दिन ही 3-4 बजे उठता है, तो उसके लिए रख दी थोड़ी सी, बाकी सब फिनिश हो गई, ज़बरदस्त बनी थी। अल्लाह हाफ़िज़।